बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक इंतहाई अहम इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं और ये है वफाकी काबीना के इजलास से मुतल्लिक हज पॉलिसी 2025 के हवाले से, जो जिसका इंतज़ार किया जा रहा था कि जैसे ही वफाकी काबीना का इजलास होगा उसकी मंजूरी दे दी जाएगी। तो इसकी तफसीलात से हम आपको आगाह करते हैं। आप हमारे साथ रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको मालूमात तक रसाई होती रहे। बहुत शुक्रिया। अब चलते हैं तफसीलात की तरफ। वफाकी काबीना का इजलास हुआ है आज 10 अक्टूबर 2024 को, जिसमें मुख्तलिफ जो हैं पॉलिसीज़ बनाई गई, मंजूरी दी गई और बहुत कुछ हुआ। ताहम हम आपको जो इन्फॉर्मेशन देने जा रहे हैं वो हज पॉलिसी 2025 के हवाले से है। हमारे ज़राए के मुताबिक हज पॉलिसी 2025 को मंजूर कर लिया गया है और हज पॉलिसी 2025 जो है उसके मुताबिक पाकिस्तान से आइंदा साल सरकारी हज स्कीम के तहत 1,79,000 यानी 1,79,000 आज़मीन हज इंशाअल्लाह हज 2025 की सआदत हासिल करेंगे। अब हम आपको बताते हैं कि इसकी तफसीलात किस तरह होगी। पॉलिसी के मुताबिक अगले साल सरकारी हज पैकेज 10,75,000 से 11,75,000 तक मुतवक्के है। हज पॉलिसी 2025 की मंजूरी जो है वो सर्कुलेशन समरी के ज़रिए दी गई है। ये एक अपना तरीक़ाकार होता है। वफाकी काबीना के इजलास में जो तरीक़ाकार होता है मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स की मंजूरी का या पॉलिसीज़ की, तो उनमें एक तरीक़ा ये भी है जिसमें सर्कुलेशन समरी के ज़रिए मंजूरी दी जाती है। हज पॉलिसी के मुताबिक हुकूमत और प्राइवेट ऑपरेटर्स में हर एक को 89,605 हुज्जाज का कोटा मिलेगा, यानी 89,605 जो हुज्जाज हैं वो सरकारी हज स्कीम के तहत जाएंगे और 89,605 हुज्जाज प्राइवेट टूर्स ऑपरेटर्स के ज़रिए प्राइवेट हज कर सकेंगे। नई हज पॉलिसी में 1,000 के करीब कोटा हार्डशिप के लिए और 300 के करीब कोटा EOBI के तहत रजिस्टर्ड कम आमदनी वाले मज़दूरों के लिए मुख्तस किया जाएगा, जिन्हें कुरानंदाज़ी में शामिल नहीं किया जाएगा। इसके अलावा आइंदा बरस का तवील हज जो है यानी लॉन्ग टर्म हज जो होगा वो 38 से 42 दिन का यानी 38 डेज़ से 42 डेज़ तक आपको सऊदी अरब में रहना पड़ेगा। और मुख्तसर हज जो होगा यानी जो शॉर्ट टर्म हज होगा वो 20 से 25 दिन पर मुहित होगा, यानी वो 20 से 25 दिन आपको रहना होगा सऊदी अरब में, मक्का शरीफ में या मदीना शरीफ में। लेकिन एक और बात भी है कि शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म हज जो है उनके रेट्स मुख्तलिफ होते हैं। शॉर्ट टर्म हज महंगा है, कम दिनों के लिए होता है, लिहाजा उस पर ख़र्चा जो है आपको ज़्यादा गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा, जबकि जो रकम हमने आपको बताई है वो लॉन्ग टर्म हज के लिए है। बाकी तफसीलात साथ साथ हम आपको बताते रहेंगे। बहुत सारी डिटेल्स हैं, छोटी छोटी और बड़ी बड़ी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। फ़िलहाल हज पॉलिसी की मोटी मोटी जो बातें हैं वो हम आपको बता रहे हैं। एक और बहुत अहम फ़ैसला हुआ जिसकी सहूलत हुज्जाज कराम को बहुत ज़्यादा होगी, वो है रोड टू मक्का प्रोजेक्ट। इसके तहत अब लाहौर को भी शामिल किया गया है और इस्लामाबाद, कराची और लाहौर से रोड टू मक्का के तहत हुज्जाज कराम को सऊदी अरब पहुंचाया जाएगा। उसमें इस साल रोड टू मक्का के तहत इस्लामाबाद, लाहौर और कराची एयरपोर्ट से ये सहूलत हुज्जाज कराम को दी जाएगी। इससे पहले पिछले साल सिर्फ इस्लामाबाद तक थी ये सहूलत और 2024 में कराची को भी शामिल कर लिया गया और इस मरतबा 2025 में अल्लाह ताला के फजल करम से लाहौर को भी शामिल कर लिया गया है। इसमें ये सहूलत होती है कि आप को कि सारी इमिग्रेशन का जो प्रोसेस है वो पाकिस्तान में हो जाता है और वहाँ पे आप डायरेक्टली जैसे ही एयरपोर्ट पर उतरते हैं तो आप एयरपोर्ट से बाहर निकल के अपना सामान लेके बाहर निकलते हैं और डायरेक्ट जो है आप होटल में चले जाते हैं। इससे बहुत सहूलत होती है, 2-3 घंटे बचत हो जाती है। और पाकिस्तान में ये सिर्फ लाहौर के लिए या कराची इस्लामाबाद के लिए ही नहीं होता, बल्कि जो मुज़ाफ़ाती अज़ला हैं यानी जो करीबी अज़ला हैं उधर के हुज्जाज कराम भी लाहौर
جو ہیں ایئرپورٹ سے جا سکیں گے روڈ ٹو مکہ کے تحت. جیسے اب اسلام آباد میں یہ سہولت تھی تو پشاور کے جو حجاج کرام تھے انہیں یہ سہولت دی گئی تھی کہ وہ روڈ ٹو مکہ کے تحت اسلام آباد سے ڈائریکٹ چلے جائیں اور اس مبارک سفر پر حج کی سعادت کے لیے روانہ ہو جائے. ایک اور چیز جو گزشتہ سال اجازت دی گئی تھی پہلی مرتبہ کہ خواتین جو ہیں وہ بغیر محرم کے حج کے لیے جا سکتی ہیں. سعودی عرب حکومت نے اس سے پچھلے سال بھی یہ اجازت دی تھی، لیکن پاکستان کی گورنمنٹ نے 2024 میں پہلی مرتبہ اسلامی نظریاتی کونسل سے رجوع کرنے اور ان کے فیصلے کے بعد پاکستان کی خواتین کو بغیر محرم کے حج کی اجازت دی. تاہم اس میں کچھ مشروط بھی معاملات تھے، یعنی ان کو کچھ سرٹیفکیٹس والد صاحب، بھائی یا ہسبینڈ کی طرف سے پرووائڈ کرنا ضروری قرار دیا گیا تھا کہ ہم ان کو اجازت دیتے ہیں کہ یہ حج کے لیے جائیں اگر یہ سمجھتی ہیں کہ یہ محفوظ گروپ میں جائیں گی. تاہم اس کی تفصیل بھی ہم آپ کو بتا دیں گے. خوشخبری یہ ہے کہ اس مرتبہ بھی خواتین کو اگر بغیر محرم کے وہ جانا چاہتی ہیں یا ان کے یہاں محرم موجود نہیں ہے، بھائی یا ہسبینڈ یا بیٹا یا شوہر یا کوئی اور محرم کسی بھی وجہ سے وہ نہیں لے کے جا سکتی یا وہ جا نہیں سکتے، تو وہ بغیر محرم کے بھی حج کی سعادت 2025 میں کر سکیں گی اگر وہ اسلامی نظریاتی کونسل کی شرائط پر پورا اترتے ہیں تو. جی ہم نے آپ کو تمام تر تفصیل جو ہے اس کے چیدہ جیدہ نکات بتا دیے جو کہ حج پالیسی میں دیے گئے ہیں، منظور کی گئی ہے. تاہم اس کا نوٹیفیکیشن جاری ہوگا کابینہ کی منظوری کے بعد، باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد جو ہمارے وفاقی وزیر مذہبی امور چودھری سالک صاحب ہیں وہ باقاعدہ ایک پریس کانفرنس کریں گے اور اس حج پالیسی کی منظوری کا اعلان کریں گے اور اس اعلان میں مزید بھی جو گہرائی میں تفصیلات ہیں وہ بھی آپ کے گوش گزار کی جائیں گی. تاہم بہرحال آپ کو ہم نے جو اہم باتیں ہیں وہ بتا دیں جو کہ کابینہ نے منظور کر لی ہیں. اور اب آپ انتظار کیجئے تھوڑا، جیسے ہی نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا اور جیسے ہی جو ہمارے وفاقی وزیر مذہبی امور ہیں وہ پریس کانفرنس میں یہ سارے اعلانات کریں گے تو ہم آپ کو مزید بھی تفصیلات سے آگاہ کر دیں گے. ہم آپ کو اب ضروری بات یہ کرنے جا رہے ہیں کہ آپ اپنی تیاری شروع کر دیں. یہ جو اماؤنٹ ہم نے آپ کو بتائی ہے 10 لاکھ یا 11,75,000 روپے، اس کے ارینجمنٹ کریں، پاسپورٹ ریڈی کریں، اگر ریڈی نہیں ہے تو اس کے لیے اپلیکیشن جمع کروا دیں کیونکہ جیسے ہی یہ پریس کانفرنس ہوئے گی تو اس کے 8-10 روز کے بعد پیسے جمع ہونا شروع ہو جائیں گے. تو آپ ایسا نہ ہو کہ خدا نخواستہ لیٹ ہو جائیں. تو اپنی جو ID کارڈ کی کاپیاں ہیں اور آپ کا پاسپورٹ ہے، پیسے ہیں، پاسپورٹ ساری تصویریں ہیں، گروپس ہیں، یہ ساری تفصیلات آپ ریڈی کر کے رکھ لیں. مجھے اجازت دیجیے اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.